बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिहि बिअर्दि कुल्ली मालूमिन लक। स्टूडेंट्स, आज 29 मई 2019 है और ये लेक्चर नंबर 29 है। यकीन आपने 28 तक लेक्चर सुने हैं और आप मुझे मैसेज भी करते हैं व्हाट्सएप के नंबरों पे और मुझे खुशी होती है कि आप इस चैनल को पसंद कर रहे हैं और तेज़ी से बढ़ते हुए सब्सक्राइबर से मेरी बड़ी हौसला अफजाई हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे हिम्मत दी है और मैं इस काबिल हुआ हूँ कि आपको ऑनलाइन लेक्चर दूँ। और मेरे लेक्चर सुनने के बाद स्टूडेंट्स मुझे मैसेज भी करते हैं और मेरे ग्रुप में भी मैसेज करते हैं, सर आपके लेक्चर सुनने के बाद हम इनिशियल टेस्ट ईजिली पास होते चले जा रहे हैं। ये सब अल्लाह ताला का खुसूसी करम है। जी चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की जानिब। और ये वही क्वेश्चन है पहले जिस तरह मैं बताता हूँ जो क्वेश्चन आजकल टेस्टों में आ चुके हैं या आए हैं गुज़श्ता टेस्टों में। जी फर्स्ट है फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल ऑफ यूएन, जिनका नाम है, नीचे आंसर लिखे ग्रीन लाइन आप पढ़ रहे हैं, ट्रैगिव हेल्डन लाए और कहाँ के रहने वाले थे? ओस्लो नॉर्वे के। 72 साल इनकी एज थी और यूएन में इन्होंने काम किया, खिदमत से अंजाम दी 1946 से 52 तक। जी बेटा चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब। वेयर इज टॉम ऑफ बीबी पाक दामन सलामुल्लाह अलैह? ये है लाहौर और ये क्वेश्चन भी पेपर में आया है। क्वेश्चन है क्लिम डैश द माउंटेन, फिलिंग द ब्लैंक्स, क्लिम अप। और इंग्लिश के क्वेश्चन भी 5 से 6-7 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट है व्हेन एंड वेयर मुस्लिम लीग वाज कंस्टिट्यूटेड? जगह ढाका 1906। हु वाज द हेड ऑफ अवामी लीग? अवामी लीग के हेड कौन थे? जी इसका आंसर है शेख मुजीबुर रहमान साहब। नेक्स्ट है व्हेन इंडोनेशिया गॉट इंडिपेंडेंस? आजादी कब हासिल की? 1948। नेक्स्ट क्वेश्चन है लार्जेस्ट साल्ट माइन ऑफ पाकिस्तान? जी यह है खेवड़ा, पंजाब में है खेवड़ा और ये दुनिया की दूसरी बड़ी नमक की कान है और अक्सर सयाह यहाँ जाते हैं सैर करने के लिए और इसकी वीडियो जो है आप YouTube पे देख भी सकते हैं। और लाखों टन जो है नमक एक साल में यहाँ से बैरून ममालिक भी बरामद किया जाते हैं। तो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह का जितना शुक्र हम अदा करें कम है कि अल्लाह ताला ने हमें ऐसे मुल्क में पैदा किया और ऐसा मुल्क अदा किया जो एक तो कलमे की बुनियाद पे बना और दूसरी बात इसमें सारे मौसम भी हैं और बेशुमार अल्लाह ताला ने ख़जाने अता फरमाए हैं, जिसके जितना भी शुक्र करें अदा करें काम में। जी जुल नूरैन इज द टाइटल ऑफ, दो नूरों वाले। जुल नूरैन का लफ्जी मतलब दो नूर जिन्हें अता किए गए। ये हैं जनाब हस्ती हैं, बहुत बड़ी हस्ती हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, जो कि तीसरे खलीफे हैं। और इनको ये टाइटल, ये लक़ब क्यों अता किया गया? क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियाँ हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक के बाद दीगरे इनके निकाह में आई और नबी पाक सल्लम की हस्ती मुजस्मे नूर हैं और आपकी औलाद नूर ही नूर हैं। देखिए उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये लक़ब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा मुअत्तर बरगज़ीदा बेटियों की वजह से अता हुआ। तो एक शेर मुझे याद आ गया यहाँ पे कि आपकी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, आप हैं अहले नूर, आपका सब घराना नूर का, माशाअल्लाह। और ये भी आपको बताऊं कि उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अलावा कोई ऐसी शख्सियत नहीं है कि जिनके मुकद्दर में किसी नबी की 2 बेटियां हों। तो अल्हम्दुलिल्लाह
یہ درجہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کیا. نیکسٹ, ہاؤ مینی منتھس ہیونگ 31 days in the year. یہ کوشچن پہلے بھی پوچھا گیا ہے, لاسٹ ایئر بھی, اور ابھی پوچھا جا رہا ہے. تو یہ سمجھ گئے ہوں گے کوشچن کہ کتنے مہینے ہیں جو 31 دنوں پہ مشتمل ہیں. یہ کتنے ایسے منتھ ہیں, مہینے ہیں جن میں 31 دن ہوتے ہیں سال میں. یہ ٹوٹل 7 ہیں. نیکسٹ ہے فلنگ دی بلینکس. بھی کوشچن آتے ہیں انگلش کے, اور آپ کو پتہ ہے جنرل نالج کے ساتھ آپ نے انگلش بھی امپروو کرنی ہے ٹھیک ٹھاک طریقے سے. ڈیش سن شائنز ان دی ایسٹ. دی یا دا دونوں پڑھتے ہیں, دونوں لفظ ٹھیک ہے. نیکسٹ, کرنٹ اسپیکر نیشنل اسمبلی. این اے سے مراد بیٹا نیشنل اسمبلی ہے آف پاکستان, مسٹر اسد کیسر. تو ابھی تک یہی ہیں. کل کا مجھے نہیں پتا کہ چینج کوئی ہو جائے. ابھی تک کرنٹ کا جو جتنے کرنٹ ہیں وہ آج کی ڈیٹ, جو شروع میں سے ڈیٹ دیتا ہوں تاکہ آپ کنفیوز. نیکسٹ ہے کرنٹ ڈپٹی اسپیکر این اے آف پاکستان, مسٹر قاسم خان. نیکسٹ ہے کرنٹ چیئرمین سینٹ, مسٹر صادق سنگرانی. کرنٹ پریزیڈنٹ آزاد جموں کشمیر, مسٹر سردار مسعود. نیکسٹ, کرنٹ پی ایم آف آزاد جموں کشمیر. پی ایم سے مراد پرائم منسٹر, مسٹر راجہ محمد فاروق خان. نیکسٹ, کرنٹ چیف منسٹر آف گلگت بلتستان, مسٹر حافظ حفیظ الرحمان. نیکسٹ, کرنٹ گورنر گلگت, مسٹر راجہ جلال حسین. نیکسٹ, کرنٹ چیف منسٹر آف سندھ, مسٹر سید مراد علی شاہ. نیکسٹ, کرنٹ گورنر سندھ, مسٹر عمران اسماعیل. نیکسٹ, کرنٹ گورنر کے پی کے, مسٹر شاہ فرمان. کرنٹ اسپیکر سندھ اسمبلی, مسٹر آغا سراج خان. کرنٹ اسپیکر کے پی کے اسمبلی, مسٹر مشتاق غنی. کرنٹ چیف آف نیول اسٹاف, ایڈمرل ظفر محمود عباسی. کرنٹ ڈی جی آئی ایس آئی, لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر. کرنٹ ڈیفینس منسٹر پاکستان, مسٹر پرویز خٹک. کرنٹ فائنانس ایڈوائزر, تو یہ فائنانس ایڈوائزر ہیں مسٹر عبد الحفیظ. کرنٹ منسٹر آف ہیومن رائٹس, مس ڈاکٹر شیریں مزاری. کرنٹ منسٹر انٹر پروونشل کوآرڈینیشن, فہمیدہ مرزا ود افیکٹ فرام 20 اگست 2018. کرنٹ منسٹر آف ریلیجیس افیئرز, مذہبی امور کے وفاقی وزیر کا نام ہے مسٹر نور الحق قادری صاحب. نیکسٹ کوشچن, یہ تو کرنٹ, اچھا کرنٹ کے حوالے سے میری ایک اور ویڈیو ہے جس میں میں نے اس کے علاوہ بھی دی ہیں, کیونکہ کرنٹ کے حوالے جو ہے نا کرنٹ پوچھے جاتے ہیں منسٹر اور اس طرح کے کرنٹ افیئرس کے حوالے سے. تو یہ آپ نے وہ ویڈیو بھی آپ سننی ہے, اور کچھ تو یہاں میں نے ریپیٹ کیے ہیں کویشچنس, کیونکہ بار بار یہ کویشچن پوچھے جا رہے ہیں اور امپورٹنٹ ہے, تو آپ کی سہولت کی ان کو میں نے ریپیٹ کیے. اگر کسی کے پاس رائٹنگ مٹیریل نہیں ہے تو جیسے ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ رائٹنگ مٹیریل لے لیں. اس طرح ایک نظر دیکھنے سے آپ کو یاد نہیں ہوگی چیزیں جب تک آپ لکھیں گے نہیں, ساتھ ساتھ لکھیں گے تو آپ کو چیزیں بہتر طریقے سے یاد ہوں گی اور بھولیں گی بھی نہیں انشاءاللہ تعالی. یہ کویشچن آپ دیکھ رہے ہیں, ذبیح اللہ از ٹائٹل آف حضرت اسماعیل علیہ السلام. پورا واقعہ آپ کو پتہ ہے. سیکنڈ پرائم منسٹر آف پاکستان خواجہ ناظم الدین کب یہ بنے؟ 1951 میں, جب خان لیاقت علی خان کی شہادت ہو گئی تو اس کے بعد پھر یہ دوسرے پرائم منسٹر پاکستان کے تعینات ہوئے. نیکسٹ ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس از سچویٹڈ ان, جی کس جگہ پہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے؟ تو جگہ میں لکھی ہے دی ہیگ, نیدرلینڈز. نیکسٹ کوشچن, پیرنٹس سینڈ دیئر چلڈرن ٹو اسکول فار, پرپس مین مقصد کیا ہے؟ بچوں کو کیوں بچے جو ہے پیرنٹس اپنے بچوں کو اسکول میں کیوں داخل کراتے ہیں؟ تو مین مقصد ٹو گین نالج اینڈ گرومنگ. صرف نالج نہیں بلکہ تربیت کے لیے بھی ہے. تو تربیت کے ساتھ ساتھ نالج دونوں ہیں, دونوں حوالوں کے لیے. کیونکہ اچھے جب اسکولوں میں داخلہ بچوں کو کرایا جاتا ہے, نہ صرف نالج حاصل کرتے ہیں بلکہ ان کی اچھی گرومنگ بھی ہوتی ہے. اچھے جو ٹیچرز ہیں وہ لیڈر ہوتے ہیں کسی بھی قوم کے, اور اپنے بچوں کو, اپنے قوم کے معماروں کو ایسے رخ پہ اور ایسے زاویے پہ ان کی تربیت کرتے ہیں جو ملک کے فیوچر کے لیے اور ملک کی تقدیر کو بدلنے کے لیے ایک بہترین لائے عمل ہوتا ہے. اور اچھے تعلیمی ادارے کے لیے علامہ اقبال نے کیا فرمایا تھا, وہ شعر مجھے بار بار یاد ہے کہ آغوش صدف
जिसके नसीबों में नहीं है, आगोश सदफ जिसके नसीबों में नहीं है, वो कतरे नीसा कभी बनता नहीं गोहर। तो हमें चाहिए अपने बच्चों को अच्छे स्कूलों में दाखिला कराएं, अच्छे असातिज़ा कराम से रब्ता कराएं और अच्छे तरबियत याफ्ता असातिज़ा कराम उनकी रिस्पेक्ट करें। ये कौम का कीमती सरमाया है और पैगम्बराना पेशा है तदरीस का। तो ये खुशकिस्मती होती है एक स्टूडेंट के लिए कि उसको अच्छे टीचर मिल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वारसक डैम इन ऑन विच रिवर? दरिया काबुल पेशावर में, पेशावर से 15 से 20 किलोमीटर, ठीक है, दूरी पे है वारसक डैम और ये दरिया काबुल पे बनाया गया। ये एक भी पूछा है। पनामा कैनाल दैट कनेक्ट्स पैसिफिक ओशन एंड, कौन से दो ओशंस को जो पनामा कैनाल है ये कौन से दो ओशंस को मिलवाती है? तो पैसिफिक ओशन एक तो नाम दिया है, दूसरा है अटलांटिक ओशन। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, गज़वा खैबर वाज फाउट अगेंस्ट। गज़वा खैबर बहुत मशहूर गज़वा था ये, जिसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खैबर का किला जो है फतह किया था और ये 628 AD में हुआ, 7 हिजरी बनती है और ये यहूदियों के खिलाफ ये जंग लड़ी गई जिसमें मुसलमानों को शानदार किस्म के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फतह नसीब की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदरिब यानी कि यसरिब, दोनों तरह, यदरिब अरबी में यदरिब, यसरिब वाज ओल्ड नेम ऑफ मदीना मुनव्वरा शरीफ। मदीना का पुराना नाम यसरिब था, ठीक है, इसको लिख रहे हैं, ये बड़ा अहम क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट हेड ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली वाज कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। ड्यूरिंग फर्स्ट माइग्रेशन हु अकम्पनीड विद द होली प्रॉफिट, आवर होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला। शिमला कॉन्फ्रेंस लेड बाई लॉर्ड वेविल, लॉर्ड वेविल, ठीक है, लॉर्ड वेविल, और ये कब? 1945, ईयर भी मैंने लिख दिए। नेक्स्ट है, व्हाट इज द एंजल्स ऑफ पैरेललोग्राम 90 डिग्री? पैरेललोग्राम के जो एंगल्स हैं वो कौन से हैं, कौन सा बनता है 90 डिग्री का आंसर है। सेन ब्रैकेट स्टार्ट 180 माइनस एक्स क्लोज ब्रैकेट इज इक्वल टू sin x, एफ स्टार्ट ब्रैकेट एक्स क्लोज ब्रैकेट इज इक्वल टू cos इज विच टाइप ऑफ फंक्शन? तो आंसर फंक्शनल। मैथ्स के क्वेश्चन भी आपने याद करने हैं क्योंकि मैथ्स के क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं और ये 2 वीडियो मैंने मैथ्स के क्वेश्चन के हवाले से ऑलरेडी बनाई है। तो जिनका मैथ्स वीक है, स्पेशली बायो वाले जो मैथ्स नहीं पढ़ते, तो उनको चाहिए वो लेक्चर भी सुन लें। व्हेन डिड द उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी टेक प्लेस? 1876। व्हेन डिड पाकिस्तान विन ओलंपिक गोल्ड मेडल इन हॉकी फॉर द फर्स्ट टाइम? पाकिस्तान ने पहली दफा गोल्ड मेडल ओलंपिक में कब हासिल किया हॉकी में? तो ये ईयर बनता है 1964। नेक्स्ट ये क्वेश्चन आ गया, इंटीग्रेशन ऑफ कोटेक्स नीचे आंसर दिया गया, n oblique sin x प्लस c oblique। व्हाट इज नमाज जनाजा इन इस्लाम? फर्ज कफाया है, कुछ लोग अगर अदा कर देंगे इलाके में, अगर आबादी ज़्यादा है तो बाकियों की तरफ से वो फ़र्ज अदा हो जाएगा। व्हाट इज़ द करेंसी ऑफ मलेशिया? मलेशिया की करेंसी कौन सी है? तो ये बेटा है रिंगिट। थैंक्स फॉर वाचिंग आवर वीडियोस। बहुत शुक्रिया, मुझे खुशी होती है आप वीडियो देख रहे हैं क्योंकि जो मिनट्स हैं ये तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं और व्यूज़ बढ़ते जा रहे हैं। जो मैं देखता हूँ डेली, तो डेली के डेली व्यूज़ तेज़ी से इजाफा हो रहे हैं। यकीन आप ये वीडियोज़ आपको पसंद आती हैं तो आप देखते हैं, और किसी किस्म की क्वेरी हो, क्वेश्चन हो, डाउट हो तो बिला झिझक मोस्ट वेलकम। जिस तरह पहले मैंने वीडियो में बताया,
آپ اس نمبر پہ کال کر سکتے ہیں، ڈائریکٹ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں. واٹس ایپ نمبر ہے یہ میرا، تو بہتر ہے آپ مجھے واٹس ایپ کر دیا کریں. اور کویشچن پوچھنے سے پہلے آپ اپنا انٹروڈکشن ضرور کروایا کریں کہ سر میں فلاں جگہ سے بات کر رہا ہوں اور میرا نام یہ ہے. سٹی کا نام اور اپنا نام بتا کے کوئی بھی کویشچن ہو تو بلا ہیزیٹیشن، بلا جھجک، ٹھیک، وداؤٹ ہیزیٹیشن آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اس چینل کو اب کسی نے اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کر لیں اور بیل آئکن کو بھی آپ پریس کر لیں، نوٹیفیکیشن آپ کو ملیں گے. اور یقیناً یہ ویڈیوز آپ کے فیوچر کے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں. اور اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سرخرو فرمائے، کامیابی عطا فرمائے، زندگی کے ہر شعبے میں اللہ تعالیٰ آپ کو عروج عطا فرمائے، اور پاکستان کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور افواج پاکستان کا نام ہمیشہ کے لیے بلند فرمائے. آمین والسلام.